जी बेटे, सबक का उन्वान है चुगलखोर और इसके मुसन्निफ़ हैं शफ़ी अकील। और ये सबक बेटे सिनफ़ अदब के एतबार से एक लोक दास्तान है, लोक कहानी है। लोक कहानी ऐसी कहानी को बेटे कहा जाता है जिसमें ख़याली और तसव्वुराती किस्सा जो है वो बयान किया गया हो, इसे लोक कहानी कहा जाता है। ये किसी एक आदमी की तख्लीक नहीं होती बल्कि नस्ल दर नस्ल जो है वो सफ़र करती है। और क्या है जी, वक़्त के साथ साथ इसमें इजाफ़ा और तरमीम भी होती रहती हैं। इस तरह हमें एक ही कहानी जो है बाज़ दफ़ा कई रूप में पढ़ने को भी मिलती है। हाँ, इन कहानियों में एक बात ज़रूर देखने में आती है कि जीत हमेशा सच्चाई की होती है। इसलिए ऐसी कहानियाँ आज भी लोगों के दिलों में ज़िंदा हैं। और आमतौर पर बेटे लोक कहानियों के अंदर कि किसी भी मुल्क की हों चाहे, इनमें बहुत सी बातें जो हैं वो मुश्तरक होती हैं। कि आम तौर पर हसीन परिज़ाद शहज़ादों और शहज़ादियों का तज़किरा इसमें किया जाता है। और इसी तरह खौफनाक देव और इसी तरह डरौने जिन वगैरह इन इस किस्म की जो हैं वो कहानियाँ ज़िक्र की जाती हैं। और उड़न कलीन वगैरह इस किस्म के पलक झपकने में एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ चले जाना। नेकी का सबक देने वाले फ़कीर और साधु भी वही होते हैं। और किसी देव की कैद से शहज़ादी को आज़ाद करवाने वाले धुन के पक्के शहज़ादे भी वही हैं। जिस तरह आप लोगों ने बेटे झील सैफुल मुलूक के मतलब कहानियाँ सुन रखी होंगी। तो ये सारी कहानियाँ लोक दास्तानें कहलाती हैं। तो यहाँ पर बेटे चुगलखोर के अंदर भी मुसन्निफ़ ने शफ़ी अकील ने एक चुगलखोर का तज़किरा किया है इस कहानी के अंदर। और बड़े ही दिलचस्प अंदाज में एक अखलाकी बुराई की तरफ तवज्जो दिलाई है कि महज ज़ुबान का चस्का पूरा करने के लिए लोग एक दूसरे की चुगली खाते हैं। ठीक है जी। वो नहीं जानते कि इनकी ये छोटी सी बात कितने बड़े फितने को जन्म दे सकती है, घरों के घर उजाड़ देती है। और चुगलखोर खुद को इस बात का एहसास भी नहीं होने देता। बाज़ दफ़ा उसको खुद की इस चुगलखोरी की वजह से एहसास भी नहीं होता कि वो क्या कर बैठा है। तो चुगलखोर का और नुकसान इसको खुद के लिए ये क्या होता है जी कि चुगलखोर का जो एतमाद है वो सबसे उठ जाता है और मुआशरे में वो खुद भी ज़लील और रुसवा होता है। लेकिन इन सब दो बातों के बावजूद चुगलखोर जो है वो चुगली जैसी कभी बुराई से बाज नहीं आता। ठीक है जी। दीन इस्लाम के अंदर बेटे इसकी बहुत ज़्यादा मजम्मत की गई है। अल्लाह ताला सूरतुल हुजरात में इरशाद फरमाते हैं, जिसका मफहूम क्या है कि चुगलखोर के लिए कहा गया है कि चुगली खाने वाला ऐसे है जैसे वो अपने भाई का कच्चा गोश्त खा रहा हो। ठीक है जी। इसलिए इसे हर हाल में बचना चाहिए। तो कितनी बड़ी वईद बता दी गई। इसी तरह हदीस पाक में आता है, लन यदखुल जन्नत क़त्तातुन, चुगलखोर हरगिज़ जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसके अलावा भी बेटे बेशुमार अहादीस के अंदर चुगलखोरी की मजम्मत की गई है। और चुगली असल में किसी शख्स की गैर मौजूदगी में उसके बारे में कोई ऐसी बात कहना कि अगर उसकी मौजूदगी में कही जाए तो उसको बुरा लगे, तो ये क्या है, गीबत है। इसी तरह शायद कि इसको उर्दू के अंदर इसी गीबत को चुगली कहते हैं उर्दू ज़ुबान के अंदर। तो चुगली खाने वाले का मकसद ये होता है कि वो जिसकी चुगली खा रहा है उसे दूसरों की नज़र में बेइज्जत किया जाए। ठीक है जी। तो चुगलखोर अपने चंद मिनट ज़ुबान के चस्के के लिए कि मुझे इस बात का इल्म है और मैं इसे दूसरों को बताऊं, बहुत बड़ा नुकसान करता है। चुगली खाने वाला नहीं जानता कि इसे इसे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। किसी को जानबूझकर नुकसान पहुंचाना मुसलमानों का शेवा नहीं है। तो हमें इस आदत से इज्तिनाब करना चाहिए जिस हद तक मुमकिन हो। अपनी महफ़िलों के अंदर दूसरों की चुगली से इज्तिनाब करना चाहिए। तो आइए बेटे सबक की तरफ चलते हैं कि सबक के अंदर मुसन्निफ़ क्या कहते हैं, हमें क्या दास्तान सुना रहे हैं, क्या स्टोरी सुना रहे हैं। तो आइए देखिए। तो सबक के अंदर भी बेटे मुसन्निफ़ ने यहाँ पर सबसे पहले चुगलखोरी के मुतल्लक़ ही बयान है, सॉरी, चुगलखोरी जो सबक है इसके मुतल्लक़ बयान किया गया है। चूँकि ये एक दास्तान है, कहानी है। और ये सारे के सारे चुगलखोर के जितने भी बयानात हैं वो बता रहे हैं जी कि इस सबक में चुगलखोर के बयानात झूठ के झैल में आते हैं। ठीक है, सुनी सुनाई कहानियाँ इसलिए झूठ के झैल में आते हैं। और ये चुगलखोरी की बजाय फितना परवरी ज़्यादा है। फितना परवरी है कि फ़साद फैलाना। ठीक है जी। तो ये एक कहते हैं जी लोक कहानी है। आगे मुसन्निफ़ खुद ही जो है वो लोक कहानी की तारीफ़ भी बयान कर रहे हैं कि ये एक लोक कहानी है। ये लोक कहानियाँ या लोक दास्तानें किसी मुआशरे, तहज़ीब और ज़ुबान का कीमती सरमाया होती हैं। इन कहानियों के मुसन्निफ़ का किसी को अता पता
نہیں ہوتا۔ یہ کہانیاں سینہ بہ سینہ ایک نسل سے دوسری نسل میں منتقل ہوتی رہتی ہیں۔ ان کے ذریعے ہوتا بیٹے کیا ہے؟ ان کے ذریعے محبت، ایثار، خلوص، مربت، اتحاد، دوستی اور بہادری جیسی صفات معاشرے میں پروان چڑھتی ہیں اور نسلوں کی کردار سازی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ بیٹے تعریف جو ہے لوک کہانی کی آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے۔ یہ شارٹ کویسچن میں پوچھی جاتی ہے، آپ کی ایکسرسائز میں بھی شاید یہ سوال موجود ہے۔ آگے بیٹے واقعہ سنیے۔ واقعے کے اندر جو چغل خور جو سبق ہے انتہائی انٹرسٹنگ ہے اور اہم بھی ہے امتحانی پرچہ میں۔ اس کا اکثر خلاصہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا، خلاصے کے اعتبار سے بھی اور اسی طرح شارٹ کویسچنز کے اعتبار سے یہ چیپٹر جو ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ تو شفیع کیل کہتے ہیں جی کہ اگلے وقتوں کی بات ہے، اگلے وقتوں کی بات ہے کہ کسی گاؤں میں ایک چغل خور رہتا تھا۔ دوسروں کی چگلی کھانا اور ایک ہی بات دوسرے سے کرنا اس کی عادت تھی، اور لاکھ کوشش کے باوجود وہ اپنی عادت کو نہ چھوڑ سکا تھا۔ عادت کہتے ہیں جی جب عادت پڑ جائے تو اس کو عادت کو ختم کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو بری عادت ہو انسان کے اندر اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ جس حد تک ممکن ہو اس بری عادت کو اپنے اندر سے ختم کرنے کی کوشش کرے۔ خیر کہا جا رہا ہے جی دوسروں کی چگلی کھانا اور ایک ہی بات دوسرے سے کہنا اس کی عادت تھی اس چغل خور کی، اور لاکھ کوشش کے باوجود وہ اپنی عادت کو نہ چھوڑ سکا تھا۔ اس نے بارہا اس بات کا ارادہ کیا کہ اب کسی سے کسی کی چگلی نہیں کھائے گا، ایک ہی بات دوسرے سے نہیں کہے گا، لیکن ہر بار وہ اپنے اس ارادے میں ناکام ہو جاتا۔ عادت جو بن چکی تھی اس کی، دراصل وہ اپنی عادت سے مجبور تھا اور اسی عادت کی وجہ سے اسے اپنی ملازمت سے بھی ہاتھ دھونا پڑے تھے، چنانچہ وہ بیکار تھا۔ اس نے دوسری ملازمت کی بہتری کوشش کی، بہت زیادہ اس نے کوشش کی کہ دوسری ملازمت کوئی مل جائے، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ کیوں کامیاب نہ ہو سکا؟ کیونکہ پورے علاقے کے اندر وہ اس معاملے کے اندر مشہور ہو چکا تھا چغل خور ہونے کی حیثیت سے، اس لیے کوئی شخص جو ہے وہ اس کو ملازمت پر نہ رکھتا تھا۔ تو وہی کہا جا رہا ہے جی کہ اس نے دوسری ملازمت کی بہتری کوشش کی مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ کچھ دن تک تو وہ اپنی جمع پونجی پر گزر بسر کرتا رہا، لیکن جب تھوڑا تھوڑا کر کے اس کا سارا سرمایہ ختم ہو گیا تو بہت پریشان ہوا۔ اس نے نوکری اور مزدوری کے لیے سر توڑ کوشش شروع کر دی کہ کہیں فاقوں کی نوبت نہ آ جائے۔ فاقہ بیٹے بھوکا رہے، تو کیا کہا جا رہا ہے جی کہ اس نے نوکری اور مزدوری کے لیے سر توڑ کوشش شروع کر دی کہ کہیں فاقوں کی نوبت نہ آ جائے، بھوکے رہنے کی نوبت نہ آ جائے۔ اس لیے مختلف لوگوں سے کہا، در در کی خاک چھانی، ایک ایک کے پاس گیا، مگر مصیبت یہ تھی کہ چغل خور ہونے کی وجہ سے اسے کوئی بھی اپنے پاس ملازم رکھنے پر تیار نہ ہوتا تھا۔ گاؤں کے تمام لوگ اس سے اچھی طرح واقف تھے اور اس کی چگلی کھانے کی عادت کے بارے میں جانتے تھے، اس لیے اسے کوئی بھی منہ نہ لگاتا تھا۔ آخر جب وہ مسلسل ناکامیوں سے تنگ آ گیا اور نوبت واقعی فاقوں تک آ پہنچی، بھوکے رہنے تک نوبت آ پہنچی، جمع پونجی ختم ہو گئی، تو اس نے کیا کیا؟ تو اس نے دل میں سوچا اس گاؤں کو چھوڑ دینا چاہیے اور کہیں اور چل کر قسمت آزمائی کرنی چاہیے۔ اگلے صفحے پر بیٹے چلیے۔ چنانچہ اس نے تھوڑا بہت ضروری سامان لیا اور گاؤں چھوڑ کر سفر پر روانہ ہو گیا۔ کیا کیا اس نے؟ اپنے ارادے کے مطابق اس نے تھوڑا بہت ضروری سامان لیا اور گاؤں چھوڑ کر سفر پر روانہ ہو گیا تاکہ کسی دوسرے گاؤں یا شہر میں جا کر محنت مزدوری کرے۔ چلتے چلاتے وہ ایک اور گاؤں میں جا پہنچا۔ یہ گاؤں اس کے لیے نیا تھا اور اسے وہاں کوئی نہیں جانتا تھا، ٹھیک ہے جی، اس لیے اسے امید تھی کہ یہاں نوکری مل جائے گی۔ لہٰذا وہ ایک کسان کے پاس گیا اور اس نے اس سے کہا مجھے آپ اپنی ملازمت میں رکھ لیں۔ کسان نے اسے دریافت کیا تم کیا کام کر سکتے ہو؟ چغل خور نے جواب دیا مجھے کھیتی باڑی کا سارا کام آتا ہے، یہ کام میں اچھی طرح کر سکتا ہوں۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ وہ کسان اکیلا تھا اور کھیتوں کے کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹانے والا بھی کوئی نہ تھا۔ اسے ایک ملازم کی ضرورت بھی تھی، اس لیے اس نے سوچا چلو اسے ہی ملازم رکھ لیتا ہوں، یہ بھی ضرورت مند ہے اور میرا بھی کام ہلکا ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ یہی سوچ کر اس نے چغل خور سے پوچھا اگر میں تمہیں اپنے پاس ملازم رکھ لوں تو تم کیا تنخواہ لوگے؟
تو بقیہ حصہ بیٹے انشاءاللہ اگلے لیکچر میں. اپنا خیال رکھیے.